सलात तस्बीह की नमाज रमज़ान के महीने में कैसे पढ़े, कब पढ़े और कौन से टाइम नहीं पढ़ना चाहिए। क्या सलात तस्बीह की नमाज रोज़ाना पढ़ सकते हैं या हफ्ते में एक बार पढ़ें या तहज्जुद में पढ़ें। तो ये सारे सवालात हैं जिनके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे इंशाअल्लाह। पहले हम सलात तस्बीह पढ़ने का तरीका जान लेते हैं, उसके बाद फिर एक एक चीज़ों को हम क्लियर करेंगे इंशाअल्लाह। तो सलात तस्बीह की नमाज 4 रकात नमाज है, नफल है। सलात तस्बीह की नमाज में एक कलमा है, तीसरा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। इसको 300 मरतबा पढ़ना होता है 4 रकात के अंदर। वो किस तरीके से पढ़ेंगे हम आपको बताते हैं। सलात तस्बीह की नीयत कैसे करें। सलात तस्बीह की नीयत आसान अल्फाज में इस तरीके से आप कर सकते हैं कि अल्लाह मैं सलात तस्बीह की नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, इतना सा कहकर आप अल्लाहु अकबर कहकर अपनी नमाज शुरू कर दें। ये दिल के इरादे को नीयत कहते हैं और ज़बान से इस तरीके से भी आप नीयत कर सकते हैं। आइए सलात तस्बीह की नमाज के अंदर 300 मरतबा जो कलमा पढ़ा जाता है वो किस तरीके से पढ़ा जाता है मैं शुरू करता हूँ। अल्लाहु अकबर कहकर हम हाथ बांध लेंगे, सुबहानक अल्लाहुम्मा पढ़ेंगे, उसके बाद हम 15 मरतबा इस कलमे को पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम सूरह फातिहा को पढ़ेंगे, फिर कोई सूरत मिलाएंगे। याद रहे सलात तस्बीह की नमाज में कोई ख़ास सूरत नहीं है, जो सूरत आपको याद है जो चाहो आप सूरत इसमें पढ़ सकते हो, कोई मखसूस सूरत नहीं है। सूरह फातिहा पढ़ ली और कोई सूरत मिला ली, उसके बाद आपको 10 मरतबा इस कलमे को पढ़ना है, 25 मरतबा हो गया। 15 मरतबा सना के बाद फिर सूरह फातिहा और सूरत मिला ली, उसके बाद 10 मरतबा 25 मरतबा हो गया। फिर उसके बाद आप रुकू के अंदर जाते हैं अल्लाहु अकबर कहकर। रुकू की तस्बीह पढ़ने के बाद, रुकू की तस्बीह आप 3 बार 5 बार 7 बार कितनी मरतबा भी पढ़ सकते हैं। रुकू की तस्बीह के बाद 10 मरतबा आप फिर पढ़ेंगे। याद रखना कि शुरू में जब हम शुरुआत करते हैं सना के बाद उसी वक्त हम 15 मरतबा पढ़ेंगे, बाकी फिर हम 10 मरतबा पढ़ेंगे। तो रुकू में हम रुकू की तस्बीह के बाद में 10 मरतबा पढ़ेंगे, ये हो गई आपकी 35 मरतबा। फिर हम समिअ अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए खड़े हो जाएंगे और खड़े खड़े फिर 10 मरतबा इस कलमे को पढ़ेंगे, तो आपका ये 45 मरतबा हो गया। फिर हम अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में चले जाएंगे। सजदे की तस्बीह पूरी करने के बाद फिर हम 10 मरतबा पढ़ेंगे, ये आपका हो गया 55 मरतबा। फिर आप सजदे से जब बैठेंगे दरमियान में तब आप 10 मरतबा पढ़ेंगे, तो ये आपका 65 मरतबा हो गया। फिर आप दूसरा सजदा करेंगे, दूसरे सजदे में भी वही तस्बीह के बाद में फिर 10 मरतबा पढ़ेंगे, तो ये 75 मरतबा हो गया। तो इस तरीके से कुल 75 मरतबा आप एक रकात के अंदर कंप्लीट करेंगे। 2 रकातों में 150 हो गया। इस तरीके से 150 करके 4 रकातों में 300 मरतबा इस कलमे को पूरा करना है। देखिए फिर दूसरी रकात में हम किस तरीके से करेंगे। 2 सजदे कर लिए, फिर हम 2 सजदे करने के बाद अल्लाह अकबर कहते हुए खड़े हो जाएंगे। फिर खड़े होते ही हम 15 मरतबा पढ़ेंगे, जैसे हमने पहली रकात में शुरुआत में 15 मरतबा पढ़ा था, फिर 10 मरतबा। इसी तरीके से क्योंकि 75 मरतबा करना है, तो दूसरी रकात में भी हमको पहली मरतबा 15 मरतबा पढ़ना पड़ेगा। खड़े होते ही अल्लाह अकबर कहकर हम दूसरी रकात के लिए जब खड़े होते हैं, खड़े होते ही हमको 15 मरतबा पढ़ना है। क्यों खड़े होते ही पढ़ना, क्योंकि सना तो पढ़नी नहीं है, पहली रकात में सना के बाद पढ़ा था, इसलिए दूसरी रकात में खड़े होते ही हमको ये 15 मरतबा पढ़ना है। फिर हमें सूरह फातिहा पढ़नी है, फिर उसके बाद कोई सूरत मिलानी है जो आपको पढ़नी हो, अपने हिसाब से कोई सी भी सूरत मिला लें। उसके बाद फिर आपको 10 मरतबा पढ़नी है, तो ये 25 मरतबा हो गया। 15 मरतबा खड़े होते ही, फिर सूरह फातिहा सूरत के बाद में 10 मरतबा 25 मरतबा। फिर आप अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू में जाएंगे, रुकू की तस्बीह पूरी करने के बाद फिर आप 10 मरतबा पढ़ेंगे, 35 मरतबा। फिर समिअ अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए आप खड़े हो जाएंगे, खड़े होते ही फिर आपको 10 मरतबा पढ़ना है, तो ये 45 मरतबा हो गया। फिर अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे, सजदे की तस्बीह पूरी करने के बाद में फिर आपको 10 मरतबा पढ़ना है, 55 मरतबा हो गया। फिर आप सजदे के दरमियान बैठेंगे तब 10 मरतबा पढ़ेंगे, तो ये 65 हो गया। फिर दूसरे सजदे में तस्बीह के बाद में पढ़ेंगे 10 मरतबा, तो ये 75 मरतबा हो गया। तो ये 2 रकात हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसी तरीके से आप 4 रकात कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये आसान सा तरीका है। एक दूसरा तरीका भी है जो थोड़ा मुश्किल है, मैंने आपको आसान तरीका बताया है। तो इस तरीके से आप बहुत इजीली सलात तस्बीह के नाम से बहुत लोगों के कन्फ्यूज़न हो जाती है, यार कौन इतनी मेहनत करेगा और कौन ध्यान रखेगा। ऐसा कुछ नहीं है।
تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یار کیسے پڑھیں گے، لیکن اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد میں انشاءاللہ یہ آسان طریقہ دیکھنے کے بعد میں آپ ضرور صلاۃ التسبیح ایک مرتبہ ٹرائی کریں گے اور پھر بار بار پڑھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ تو یہ تو طریقہ ہو گیا صلاۃ التسبیح کا کمپلیٹ۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس کے مسائل کے بارے میں۔ جیسے صلاۃ التسبیح کے اندر کلمہ پڑھتے ہیں تو اس کی کاؤنٹنگ میں کچھ گڑبڑی ہو گئی، بھئی کنفیوژن اور دقت آدمی کو صلاۃ التسبیح میں یہی آتی ہے، اس وجہ سے آدمی تھوڑا سا کتراتا ہے کہ یار صلاۃ التسبیح کیسے پڑھیں، بھول جائیں گے، بہت محنت کرنی پڑتی ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر کاؤنٹنگ میں آپ نے گڑبڑی کر دی، مثال کے طور پر جیسے ثنا کے بعد میں پہلی رکعت میں پہلی مرتبہ 15 مرتبہ پڑھنا ہوتا ہے، اس وقت آپ نے 10 پڑھ دی، 5 کم کر دی، تو اگلی مرتبہ جب سورہ فاتحہ اور سورت کے بعد پڑھیں گے تو اس 5 مرتبہ کو ہم وہاں ایڈ کر دیں۔ پھر بھی پورا دھیان رکھنے کے بعد میں اگر کوئی کمی بیشی ہو جاتی ہے کاؤنٹنگ میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ سجدہ سہو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ 300 مرتبہ جو کلمہ پڑھنا ہوتا ہے یہ کوئی واجب نہیں ہے، اور سجدہ سہو ہم کرتے ہیں جب کوئی واجب چھوٹتا ہے۔ دوسرا یہ کہ آپ اس نماز کو کب پڑھیں، ان 3 ٹائم میں اس نماز کو آپ نہیں پڑھ سکتے۔ پہلا، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سے لے کر سورج طلوع ہونے تک کا جو ٹائم ہوتا ہے اس وقت آپ نہیں پڑھ سکتے۔ دوسرا، زوال کے ٹائم میں نہیں پڑھ سکتے۔ اور تیسرا، عصر کی نماز کے بعد سے لے کر مغرب کی نماز تک، سورج غروب ہونے تک آپ نہیں پڑھ سکتے۔ ان 3 ٹائم کے علاوہ اب جب چاہیں صلاۃ التسبیح کی نماز دوپہر میں، رات میں، تہجد میں، جب چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، روزانہ پڑھ سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگ تو ہر جمعے میں جلدی چلے جاتے ہیں مسجد میں اور صلاۃ التسبیح کی نماز پوری کر لیتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ روزانہ، ہفتے میں ایک بار، مہینے میں ایک بار، جیسا سہولت ہو اس طریقے سے آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن زندگی میں ایک مرتبہ تو آپ اس نماز کو ضرور پڑھیں۔ ایک حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا جان حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے فرمایا، کیا اے چچا جان، میں آپ کو کوئی عطیہ نہ دوں، میں آپ کو کوئی ہدیہ پیش نہ کروں، آپ کو کوئی تحفہ پیش نہ کروں، آپ کو کوئی ایسا عمل نہیں بتاؤں جس سے آپ کے تمام گناہ معاف ہو جائیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ صلاۃ التسبیح پڑھنے کے بعد آپ کے نئے، پرانے، پچھلے، اگلے، چھپ کر کیے ہوئے، جان بوجھ کر کیے ہوئے، کھلم کھلا کیے ہوئے تمام گناہ آپ کے معاف ہو جائیں گے اس صلاۃ التسبیح کے نماز پڑھنے کے بعد میں۔ تو اس صلاۃ التسبیح کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو اس کی لاسٹ حد بتائی ہے وہ یہ ہے کہ زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ تو اس کو پڑھیں، نہیں ورنہ روزانہ پڑھیں، ہفتے میں ایک بار، مہینے میں ایک مرتبہ، زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ تو آپ اس کو پڑھیں۔ صلاۃ التسبیح کی جماعت کے ساتھ نماز نہیں ہے، یاد رکھیے اس کو۔ خواتین حضرات جو بھی اگر جماعت سے صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھتی ہیں تو وہ نہ پڑھیں، اکیلے پڑھیں۔ تو امید کرتا ہوں صلاۃ التسبیح کی نماز آپ کو پوری کمپلیٹ سمجھ میں آ گئے ہوں گے، اس کے جو ڈاؤٹس تھے، جو بھی آپ کے سوالات تھے، کمپلیٹ کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ اگر آپ کا بھی اگر کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اگلے سنڈے ایپیسوڈ میں، سوالوں کے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ آپ کا جواب دے دیا جائے گا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر ضرور کریں۔ اور یہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، آخری عشرہ چل رہا ہے، صلاۃ التسبیح کی نماز آپ اس عشرے کے اندر جتنا ہو سکے اتنا آپ پڑھیں، اور ہاں، شب قدر کی رات کو تو آپ ضرور ایک مرتبہ اس صلاۃ التسبیح کی نماز کو پڑھیں۔ مجھے بھی اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔